जनाब रियाजुर रहमान साहब, प्रिंसिपल, Polytechnic Institution, and I may fail in duty if I do not welcome the media and the press who are present over here in making this function possible. My sincere thanks are to Shahid Qazi Zi Salam, Khadri Sattar, Abdul Khalaq Sahab Pasban, निसार हमीद राजस्थान पत्रिके, तबरेज आलम, खुर्शीद अहमद, सलमान, अजमतुल्लाह साहब, आप तमाम साहिबान का तहे दिल से हम खुश आमदेद कहते हैं जो जिनकी आमद से इस महफिल को रौनक बख्शी है। बहुत बहुत खुश आमदेद है आप सबको। और इसी के साथ आगे बढ़ते हुए मैं हमारे तमाम स्टाफ मेंबरों का तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ और साथ साथ हमारे जो कोऑर्डिनेटर्स आए हैं अलग अलग जगहों से, मुख्तलिफ जगहों से, कर्नाटक से आए हुए हैं, केरल से आए हैं और तमिलनाडु से भी आए हुए हैं, अपनी फुर्सत निकाल करके इस प्रोग्राम में शामिल हुए, उन सब का तहे दिल से शुक्रिया। और बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड ए कलेक्टिव सपोर्ट, ये मेरा आपका किसी का खास नहीं है, ये सभी के जॉइंट होने से जो है इसको आगे बढ़ने में मदद होती है। तो इसी के साथ जो है मैं आखिरी में सबका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ और ख़त्म करती हूँ अपनी बात को। तालीम से संवारो जहाँ की तकदीर को, ये चराग जलाए दिलों के ज़मीर को। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि। थैंक यू सो मच मैम। हम दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हैं मिसिस प्रोफेसर शाहिदा मैम के कि उन्होंने अपने इस्तकबालिया कलिमात से इस महफिल को जिला बख्शी और हमारे दिलों को खुशामदीद कहा। इनफैक्ट मैं यहाँ खड़ा हूँ एज एन एंकर और इस प्रोग्राम को होस्ट कर रहा हूँ, ये भी मैम की करम फरमाई है कि मैम ने जो है मुझको इस लायक समझा और काबिल समझा। अब हम आगे बढ़ते हैं और तमाम नाज़रीन और हाज़रीन की तवज्जो मबज़ूल कराते हैं जनाब क़ाज़ी ज़ियाउल्लाह साहब की तरफ। Now, I request the respected audience to kindly welcome Dr. Qazi Ziaullah, Regional Director, Regional Center, Maulana Azad National Urdu University, Hyderabad. Dr. Ziaullah is with us today to introduce our distinguished guests. We warmly welcome him to the gathering. इस शेर के साथ मैं दावत देता हूँ। मैंने आवाज़ तुम्हें दी है बड़े नाज के साथ, मैंने आवाज़ तुम्हें दी है बड़े नाज के साथ, तुम भी आवाज़ मिला दो मेरी आवाज़ के साथ। जनाब डॉक्टर क़ाज़ी ज़ियाउल्लाह साहब। हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आदाब। ये हमारी खुश नसीबी है कि दो हमारे अहम जो पर्सनालिटीज़ हैं यूनिवर्सिटी के, वो हमारी दावत पर यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है अपनी मसरूफियात के बावजूद, और मुझे उनकी तारुफ की ज़िम्मेदारी दी गई है। और इनके दोनों शख्सियात के बारे में कहता चलूँ तो बहुत लंबा वक्त अरसा लग जाएगा, चूँकि हम मुश्ताक़ हैं दोनों शख्सियात को सुनने के लिए। या मुख्तसरन समझिए कि तारुफ दे सकता हूँ, ये तो बहरे बेकरां की तरह हैं दोनों। यहाँ हमारे दरमियान रजिस्ट्रार प्रोफेसर शेख इश्तियाक अहमद साहब मौजूद हैं। आप हमारी यूनिवर्सिटी का तारुफ तो आपसे हुआ है, मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी हेडक्वार्टर तो है, लेकिन उसके जो तमाम शाखें फैली हुई हैं सारे हिंदुस्तान में, उसका इंतज़ाम करना, उसका इंतज़ाम करने के लिए कितनी बड़ी तहम्मुल और सब्र की ज़रूरत है वो देख सकते हैं। आपके अंदर वो हौसला अफजाई का जो मादा है उसी का नतीजा है कि हम लोग यहाँ पे इत्मीनान से काम कर रहे हैं। तो मैं आपकी शख्सियत, आपका जो इब्तदाई दौर है, मतलब तालीम के हवाले से आप वाबस्ता हैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में बहैसियत प्रोफेसर, पर्शियन सेंटर फॉर पर्शियन स्टडीज़ और सेंट्रल एशियन स्टडीज़ से आपकी वाबस्तगी है। यहाँ पे रजिस्ट्रार के ओहदा संभालने से पहले वहाँ पे मौजूद थे और अभी उससे वाबस्तगी है। आप का जो एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन है वो इंडो पर्शियन लिटरेचर है, एडवांस्ड ट्रांसलेशन और मॉडर्न एडवांस ट्रांसलेशन और इंटरप्रिटेशन है, और मॉडर्न पर्शियन के बारे में आपका एक्सपर्टाइज है। आपके तकरीबन 23-24 साल का तजुर्बा है, तदरीसी तजुर्बा है
اس درمیان آپ کی نگرانی میں 22 سے تقریباً 22 اسکالرس نے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی ہے، اور اتنے ہی ایم فل کے بھی، اب تو ایم فل ڈسکنٹینیو ہو گیا ہے. آپ اتنی متحرک اور پرو ایکٹیو شخصیت ابتدا سے، جب آپ نے کیریئر ملازمت شروع کی تھی اس وقت آپ جو سینٹرل منسٹریز ہیں، مرکزی وزارت ہے، اس میں اور مرکزی وزراء کے ساتھ بھی آپ جڑے رہے. اور آپ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ 2001 میں آپ اٹل بہاری واجپئی جب پرائم منسٹر تھے، اس وقت پرائم منسٹر آفس میں بھی آپ کو خاص طور سے وہاں پہ اپوائنٹ کیا گیا تھا ڈیپوٹیشن پہ. اور جو ایک وفد 2001 اپریل 2001 میں ایران کو پرائم منسٹر کا گیا تھا، اس میں آپ بھی ایک مندوبین کے طور پر شریک تھے. تو کافی سمجھیے کہ اہم شخصیت جو ہمارے لیے باعث افتخار ہے کہ آج ہمارے درمیان موجود ہیں اور ہماری یونیورسٹی کے رجسٹرار ہیں. اس کے علاوہ آپ کئی ممالک کی بھی کانفرنس کے سلسلے میں سفر کیا ہے، اس میں افغانستان ہے، امریکہ ہے، فرانس ہے، مختلف ممالک ہیں، وقت کی ترکی ہے، ان تمام ممالک کا بھی آپ نے دورہ کیا ہے. اور آپ کے ریسرچ جو مقالے ہیں جسے تحقیقی جرنلز میں شائع ہوئے ہیں، میں اتنی عظیم المرتبت شخصیت یہاں پہ موجود ہے. میں سر ریجنل سینٹر کی جانب سے یہاں پہ جتنے ایل ایس ایس آئے ہیں ان کی جانب، اس کے نمائندوں کی جانب سے، حسنات ایجوکیشن سوسائٹی اور کالج کی جانب سے، اور تمام جو یہاں پہ مختلف علاقوں سے لوگ آئے ہیں ان کی جانب سے آپ کا ایک اور مرتبہ اس محفل میں استقبال کرتا ہوں. سر ایک دوسری اہم شخصیت جو آج کے سمجھیے کہ ہمارے دلہا بھی ہیں، کی نوٹ ایڈریس انہی کا ہے. ہمارے پرو ایکٹیو ڈائریکٹر ہیں. ہر وقت لوگوں کو معلوم ہو کہ ہمارے ڈائریکٹر صاحب کی اس میں بھی کتنا ہے. آپ کے پی ایچ ڈی، یا آپ ایم سی اے، ڈی سی اے اور پی ایچ ڈی ہے آپ کی. اس کے بعد آپ ہماری یونیورسٹی سے وابستہ ہوئے بحیثیت پروفیسر مینجمنٹ اسٹڈیز میں، وہاں سے آپ ڈسٹینس ایجوکیشن میں بحیثیت ڈائریکٹر یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کی 2 کتابیں شائع ہوئی ہیں، تقریباً 4 چیپٹرز ہیں مختلف کتابوں میں. اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کا 35 سال کا جو تدریسی تجربہ ہے، اس میں آپ نے یہاں پہ کی نوٹ جو ایڈریس دیے ہیں مختلف سیمینارز میں، اس کی تعداد بہت ہے. اس میں نمایاں 26 کی نوٹ ایڈریس ہیں. 20 آپ کے انڈر ایم فل ایم فل کے اسکالرز نے ایم فل حاصل کی، اور تقریباً 15 پی ایچ ڈی اسکالرس نے حاصل کی. اور اس کے علاوہ آپ کا جو ریسرچ کا تجربہ ہے وہ تقریباً 30 سال کا تجربہ ہے. اور کئی سیمینارز کی تو تعداد ہی مت پوچھیے گا. بہت سارے سیمینارز میں بھی، انٹرنیشنل اور نیشنل سیمینارز میں بھی آپ نے شرکت کی ہے. اب آپ کا جو ایریا آف انٹرسٹ ہے وہ ہے فائنانس. آن لائن اور ڈسٹینس ایجوکیشن کے علاوہ فائنانس ہے، اور اس کے بعد بزنس ہے، اور ان تمام میں. اور ایک بات سب سے اہم یہ ہے کہ آپ ہیں تو ایم بی اے مینجمنٹ کے، لیکن ایم سی اے کو بھی آپ نے ایم سی اے کے بھی جو یو جی مطلب اسٹوڈنٹس تھے ان کو بھی گائیڈ کیا ہے. 500 کے قریب جو اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے وہ ایم سی اے کے ہو، ایم بی اے کے ہو، ایم کام کے ہو، آپ کی نگرانی میں ڈسرٹیشن وغیرہ لکھ کر ہیں. یہ سلسلہ ابھی جاری ہے. یہاں ہمارے پاس جب آپ تشریف لائے تو وہاں جو کورسز ہیں، ہمارے پروفیسر عین الحسن صاحب اور رجسٹرار اشتیاق احمد صاحب اور ہمارے ڈائریکٹر صاحب کی مسائل